अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सभी? होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन. सो एक गाइस नई सी वीडियो हमें शो हुई है और हम आज उसी पे रिएक्शन देंगे. सो वीडियो का बहुत प्यारा सा टाइटल है सैतानिक ओपनिंग सेरेमनी ऑफ 2022 कॉमनवेल्थ गेम्स. सैतानिक मीनिंग शैतानी ओपनिंग हुई है भाई साहब कॉमनवेल्थ गेम्स की. मेरे को तो ये भी पता है कि कॉमनवेल्थ गेम्स कहाँ पे हो रही है, क्योंकि अभी बिजी थे बहुत ज़्यादा 5-7-10 दिन, तो उस वजह से कोई वीडियो वगैरह. तो देखते हैं क्या है सीटीवी की वीडियो. तो इसी बात है, नॉलेज फुल वीडियो होने वाली है, तो इसको प्ले करते हैं. ये वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, सो करें प्ले. 2022 के कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर कैसे दुनिया के सामने बाल नामी शैतानी मुजस्मे की पूजा करवाई गई, जानकर आप भी दंग रह जाएंगे. ये एक ऐसा इंकशाफ है जो कि आपकी आंखें खोलने के लिए काफ़ी है कि शैतान का आखिरी मोरा दज्जाल इस वक्त दुनिया में मौजूद है, मगर इस वक्त भी इसे दुनिया की नज़रों से छुपा कर रखा गया है. लेकिन ये बहुत जल्द अपना ये नकाब उतार कर दुनिया के सामने आने वाला है. और ये वही बाल नामी मुजस्मा है जिसे आज से तकरीबन 3000 साल पहले मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने अपना खुदा मानकर इसे पूजना और इसे सजदा करना शुरू कर दिया था. जब मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर अल्लाह ताला से मुलाकात करने के लिए गए और इन पर तौरात नाजिल हुई. ये सिर्फ 40 दिन का टाइम था, लेकिन जब मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर से वापस लौटे तो इनकी कौम सोने का बछड़ा बनाकर और इसे खुदा कहकर इसकी पूजा कर रही थी, क्योंकि इस दौरान शैतान ने सामरी जादूगर की शक्ल में आकर इन लोगों को बकाया कि अपनी शक्ल का मुजस्मा बनवा कर इन लोगों को अपनी इबादत पर लगवा दिया. हालांकि इनके दरमियान अल्लाह के दो बरगजीदा पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम और इनके भाई हारून अलैहिस्सलाम अभी मौजूद थे. और आज हज़ारों साल के बाद जब आखिरी ज़माना चल रहा है, तो 2022 की कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर बराह रास्त इंसानों को इसी बीस्ट, बाल या शैतान के मुजस्मे के सामने एक बार फिर से सजदा करवाया जा रहा है. और ये कोई एक दो लोग नहीं, बल्कि 72 मुल्कों के लोग हैं. लेकिन लोग इसे अपनी आंखों के सामने देख कर भी गफलत की नींद सो रहे हैं. जो लोग कॉमनवेल्थ गेम्स के बारे में नहीं जानते, इनको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कराता चलूं कि ये ओलंपिक के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा स्पोर्ट्स इवेंट है, जिसे ब्रिटिश एम्पायर गेम्स भी कहते हैं. और ऐसा इसलिए कि ये 1930 के अंदर पहली बार शुरू हुई, जिसके अंदर तकरीबन सभी ऐसे मुल्क शामिल होते हैं जो कि किसी ज़माने के अंदर ब्रिटिश एम्पायर के कब्जे में थे या इसकी कॉलोनी रह चुके हैं, लेकिन अब आज़ाद या खुद मुख्तार हैं. ये गेम्स हर 4 साल के बाद मुनक्किद की जाती हैं और इस बार इसके अंदर 72 कंट्रीज ने हिस्सा लिया. और इसकी ओपनिंग सेरेमनी को पूरा सैतानिक रिचुअल यानी शैतान की पूजा करते हुए और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की शुरुआत दिखाकर इसे शुरू और ख़त्म किया गया. ये सब कुछ क्योंकि सिंबलिज्म की सूरत में था, लिहाजा इसे समझना आपके लिए इंतहाई ज़रूरी है कि हम कितना क्रिटिकल टाइम में जी रहे हैं. मूसा अलैहिस्सलाम की कौम बनी इसराइल को शुरू से ही शैतान ने गुमराह करके अपने इस मुजस्मे की इबादत करने की तरफ माइल किए रखा, जिसकी वजह से ये बार बार इस शिर्क के अंदर पढ़कर अल्लाह को छोड़ देते और इस शैतान के मुजस्मे की इबादत पर लग जाते. मूसा अलैहिस्सलाम जब कोहे तूर पर गए तो इस वक्त शैतान ने अपनी इसी शक्ल बाल का मुजस्मा इनसे सोने का बनवा कर अपनी इबादत करवाई. अल्लाह ताला ने कुरान करीम की सूरह अस-सफ़ात के अंदर इसी बाल मुजस्मे का जिक्र करते हुए इस बदबख्त कौम से शिकवा किया कि तुम सबसे बेहतर पैदा करने वाले अपने रब को छोड़कर इस बाल बुत को पूजते हो. और बिल्कुल यही वजह थी कि इस बाल की मोहब्बत बनी इसराइल के दिल से ख़त्म करने के लिए जब इस कौम के अंदर एक कत्ल हुआ तो कसास के बदले अल्लाह ने हुक्म दिया कि एक पीली बच्चिया को मंगवा कर इसकी कुर्बानी करो और इसकी दुम को इस लाश पर मारो, तो वो जिंदा होकर अपने कातिल का नाम बताएगा. इस बछड़े की कुर्बानी सिर्फ इसलिए की गई ताकि बनी इसराइल कौम के दिल से इसकी मोहब्बत ख़त्म हो सके. लेकिन हज़ारों साल गुजरने के बावजूद ये बनी इसराइल की मोहब्बत आज भी कायम है, क्योंकि इस कौम का शैतान से कभी ताल्लुक टूटा ही नहीं, चाहे जितने मर्जी पैगंबर इस कौम के अंदर भेजे गए हों. लेकिन ये लोग इस पैगंबर और रसूल के गुजरने के बाद एक बार फिर से जादू, सूद और साजिशों में पढ़कर अल्लाह का दीन या तो बदल देते या इससे फिर जाते. बाइबल में इस बाल को मार्क ऑफ द बीस्ट भी कहा जाता है, जो कि अपने हर एक गुलाम को जो कि शैतान को अपना खुदा मानता है और इसकी इबादत करता है, इस पर अपनी छाप यानी निशानी लगा देगा, जिसे मार्क ऑफ द बीस्ट भी कहते हैं. दूसरी मर्तबा हैकल सुलेमानी की तबाही के बाद बनी इसराइल दुनिया के अंदर भटक कर लावारिस हो गए और ज़्यादातर इंग्लैंड, आयरलैंड, जर्मनी और अमेरिका चले गए. और इस वक्त भी यहूदी फ्री मेसन्स का सबसे बड़ा घर यही बरतानिया मुल्क है, जहाँ पर इनकी सबसे बड़ी एलीट क्लास इस वक्त भी कबाला जादू से शैतान के साथ राब्ते में रहती है. और इस बार इसी जगह से न्यू वर्ल्ड ऑर्डर और दुनिया की एक नई शुरुआत का ऐलान इस कॉमनवेल्थ गेम के जरिए कर दिया गया है. बाइबल में लूसीफर यानी शैतान को एक फरिश्ता बताया गया है, हालांकि वो जिन्नों में से था, जिसे बाइबल के मुताबिक अल्लाह की नाफरमानी करने के बाद ज़मीन पर एक टूटे हुए तारे की तरह फेंक दिया गया. और यही लाइट बोल्ट या रोशनी शैतानियत को सिंबल के तौर पर दिखाने के लिए इस्तेमाल होती है.
اور بالکل یہی وجہ ہے کہ آپ کولمبیا فلمز کے اسٹیچو کے ہاتھ کے اندر اسٹیچو آف لبرٹی کے ہاتھ میں اور اولمپک کی ٹارچ کے اندر اسی فالنگ سٹار یا روشنی کے سمبل کو دیکھ سکتے ہیں۔ 2022 کی کامن ویلتھ گیم کی اوپننگ سرمنی کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ ستارے سفید روشنی کی طرح زمین پر کسی اسٹرائیڈ کی طرح آ کر دنیا کے ہر ایک کونے کے اندر آ کر گرتے ہیں، جو کہ لوسیفر یعنی شیطان کی طاقت کو دکھا رہے ہیں، اور یہ طاقت دنیا کے ہر ایک کونے کے اندر پہنچ رہی ہے، جسے ایک لڑکی اٹھا کر اسے دعا کرنے لگتی ہے۔ دنیا کے 72 یعنی 72 ملکوں کے لوگ اسے اٹھا کر اپنے گھر کے اندر رکھ لیتے ہیں، جس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہ گھر اڑ کر ہر ایک بارڈر کو پار کر کے اس کامن ویلتھ گیم کے میدان میں برمنگھم انگلینڈ میں پہنچ جاتے ہیں، جس کے بعد ہم ایک بہت بڑے بال یعنی بیسٹ کو دیکھتے ہیں، جسے زنجیروں کے اندر جکڑ کر چڑیلیں جو کہ اس کی غلام ہیں اسے کھینچ کر میدان میں لا رہی ہیں، جو کہ قبالہ جادو کی طرف اشارہ کر رہا ہے، جس کے اندر شیطان اپنے مشوروں سے اپنے ان غلاموں کو یا اپنے ماننے والوں کو دنیا کو کنٹرول کرنے کے مشورے دیتا ہے، حالانکہ اصل میں یہ لوگ شیطان کے غلام ہوتے ہیں، اور اس قبالہ جادو کے اندر شیطان ڈائریکٹ اپنے ان پجاریوں سے کلام کرتا ہے۔ یہ بیسٹ یا بال انتہائی غصے میں ہے، اس کی آنکھیں لال ہیں، جسم میں آگ ہے جو کہ ایول کو دکھا رہا ہے، اور وہ اپنے راستے میں آنے والی ہر ایک چیز کو تباہ کرنا چاہتا ہے، مگر اس کی آنکھوں پر ایک پردہ یا ماسک موجود ہے، اور وہی لڑکی جسے پہلی بار یہ روشنی ملی تھی اس بال کے سامنے آ کر اپنی شیطانی چھاپ یعنی مارک آف دی بیسٹ کو دکھاتی ہے، تو اس بیسٹ کی آنکھیں دوبارہ سے نارمل ہو جاتی ہیں اور اس کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، جس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے 72 کنٹریز کے لوگ اسے خوش کرنے کے لیے اس کے سامنے ڈانس کرتے ہیں، اسے انٹرٹین کرتے ہیں، اور پھر اس کے سامنے بیٹھ کر اس کی عبادت اور اسے سجدہ کرتے ہیں، اور وہ بھی ایک پینٹاگرام بنا کر، جو کہ شیطانی ریچولز یا کالے جادو کے اندر استعمال ہوتا ہے، اور اس شیطانی ریچول کی پہلی لائن کے اندر قبالہ کے جادوگرز اور ان کے پیچھے مارک آف دی بیسٹ تھامے دنیا کے 72 کنٹریز کو ریپرزینٹ کرنے والے لوگ اس کی عبادت کرتے ہیں۔ لیکن یہ بال یہاں پر صرف اسی مقصد کے لیے نہیں آیا، بلکہ اس کا اصل مقصد یعنی دنیا پر کنٹرول کرنا ابھی باقی ہے، لہٰذا اب کی بار 2 لوگ اس کے چہرے سے ماسک کو اتار کر اس کا اصل چہرہ دنیا کو دکھاتے ہیں۔ اس عبادت کے دوران دنیا کے 72 کنٹریز کے جھنڈوں کے اوپر کھڑا ہو کر یہ بال اپنی روشنی کو ایک ٹاور کی طرف کر کے بتاتا ہے کہ دنیا کے 72 ملکوں پر اب نہ صرف اس کا کنٹرول ہے، بلکہ اس کے نیو ورلڈ آرڈر کی شروعات بھی ہو چکی ہے، کیونکہ جس ٹاور کی طرف یہ روشنی کرتے ہوئے دکھائی گئی ہے وہ اور کوئی نہیں بلکہ ابراہیم علیہ السلام کے دور کے اندر موجود نمرود بادشاہ کی وہ عمارت تھی، جو کہ اس نے خدائی کا دعویٰ کرنے کے بعد یہ کہہ کر بنوائی کہ میں اسے اتنا اونچا بناؤں گا کہ آسمانوں پر جا کر ابراہیم کے خدا سے جنگ کر سکوں۔ بائبل میں اسے ٹاور آف بائبل بھی کہا جاتا ہے، اور اس ایونٹ کے اندر یہ دکھایا گیا ہے کہ اس ٹاور کو دوبارہ سے تعمیر کیا جا رہا ہے، جسے خدا نے آگ کے ذریعے جلا کر ختم کر دیا تھا، جسے آپ ٹاور پر لگی ہوئی آگ کو دیکھ کر سمجھ سکتے ہیں، مگر اب اسے دوبارہ سے خدا سے جنگ کرنے کے لیے تعمیر کیا جا چکا ہے، کیونکہ کیا آپ یقین کریں گے کہ بائبل کے مطابق اس ٹاور کے اندر 72 قومیں آباد تھی، جس کا اوپر کا سرا مسنگ ہے، اور یہ اوپر کا مسنگ حصہ وہی ہے جسے خدا نے آسمانی آگ کے ذریعے تباہ کر دیا تھا، اور آج اسی مسنگ حصے کو آپ الومناتی اور فری میسنری جیسی شیطانی تنظیموں کے علامتی نشانوں یعنی پیرامڈ کے اندر بھی مسنگ دیکھ سکتے ہیں، جن کے ٹاپ پر ایک نیا پیرامڈ یعنی نئی حکومت یا نیو ورلڈ آرڈر حکومت لانے کا اشارہ بار بار دکھایا جاتا ہے، اور اسی بائبل ٹاور کی ٹاپ پر یہ بل روشنی ڈال کر اس نئی شیطانی حکومت کا اعلان کرتا ہے کہ اس کی شروعات ہو چکی ہے، اور آج صرف دنیا پر شیطان اور اس کے جھوٹے مسیح یعنی دجال کی حکومت ہوگی، ایک ایسی نئی حکومت جس کے لوگ ایک ہی عالمی حکومت سے کنٹرول ہوں گے، اور وہ اسی بال یعنی شیطان کی حکومت ہے۔ کیا یہ سب سملیرٹیز صرف اتفاق ہو سکتی ہیں؟ بالکل بھی نہیں، بلکہ یہ لوگ کھل کر پوری دنیا کے سامنے اس نئی شیطانی حکومت کا اعلان کر رہے ہیں، شیطان کی عبادت دنیا کے سامنے کر رہے ہیں، مگر اس وقت بھی بہت سارے لوگ ایسے موجود ہیں جو کہ اس سب کو دیکھ کر بھی کہیں گے کہ یہ تو صرف ایک سرمنی ہے جسے آرٹسٹک طور پر ہوپ اور لائٹ سے جوڑ کر دکھایا گیا ہے، اور یہ لوگ آنکھیں ہو کر بھی اندھے ہیں، کیونکہ یہ روشنی یا امید کی کرن نہیں بلکہ شیطانیت کی کرن ہے، اور ایسے ہی تو شیطان اور اس کے مسیح دجال کو دھوکے باز نہیں کہا جاتا، جو کہ لوگوں کی نظروں اور سوچ کو دھوکہ دے کر کنٹرول کر کے انہیں گمراہ کرے گا کہ یہاں تک کہ جہنم میں پہنچا دے۔ اپنے آس پاس ذرا نظر دوڑا کر دیکھیں کہ کیا پوری دنیا کے اندر اس وقت معاشی بدحالی، جنگ، بھوک اور تباہی کیا نہیں ہے؟ کیا اسی فتنے کے دور کے اندر دجال کے ظہور کا ذکر نہیں کیا گیا تھا کہ جب لوگ مجبور ہو کر یا گمراہ ہو کر اس کا ساتھ دیں گے؟ اس وقت اس کی آمد کی تمام نشانیاں پوری ہو چکی ہیں، اور اس کی شیطانی حکومت کا بھی اعلان ہو چکا ہے، اور اگر ہم نے ابھی بھی اپنی آنکھیں نہ کھولی تو شاید یہ گمراہی کی موت اور جہنم میں جا کر کھلیں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایسے غافل لوگوں میں شامل نہ فرمائے، آمین۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو یہ لگ رہا ہے کہ یہ مطلب
जस्ट एक ओपनिंग सेरेमनी है ना, किसी का अपना मानना ये भी है, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने फैक्ट बता के चीजों को भाई साहब एक्सप्लेन किया है ना, उस तरीके से है ना इमारत बनाई जा रही है, कैसे करा करके जब दज्जाल वाला कंसेप्ट है ना कि वो ऊपर वाली आई इल्यूमिनाटी वाली है ना, तब मेरे को हुआ थोड़ा सा यकीन कि नहीं हाँ यार ऐसा हो सकता है ना। और ये बात तो है कि जो इल्यूमिनाटी या दज्जाल वाला जो कंसेप्ट है वो तो ऑब्वियसली बात है भर चढ़ के उसको एक आगे लेके आया जा रहा है, क्योंकि हम देख रहे हैं इल्यूमिनाटी को इतनी ज़्यादा प्रेफरेंस बॉलीवुड के बहुत से स्टार्स ने या पंजाबी सिंगर्स ने बहुत से लोग हैं जिन्होंने अपने यहाँ पे टैटूज बनवाए हुए हैं। पूछा था ना कि इल्यूमिनाटी का क्या मीनिंग होता है, कैसे करते हैं, तो हमें नीचे कमेंट आया था कि अगर ये जानना है तो पता ही करते हैं वो कि अगर आपने इल्यूमिनाटी को माना तो आपको सभी धर्मों की किताबें अपने पैरों के नीचे कुछ नहीं पड़ेगी, देन इसको आप मानोगे, ऐसा कुछ कहा गया, मैंने पढ़ा था कमेंट। तो वही कह रहा हूँ शैतानी वो वाला राज अपनाना, हाँ वही है कि आप शैतान की पूजा करना है, खुदा को मानने के अलावा आप शैतान की तरफ जाना, आपकी विशेष तो सारी की सारी पूरी होंगी, आपको धन दौलत सब कुछ मिलेगा टू जेड जो भी आप चाहते हो, लेकिन जो एट द एंड आपके साथ होगा ना बहुत बुरी होगी, बहुत ही गंदी वाली वैसी होगी भाई साहब। उस चीज से दूर रहो, और अगर उस चीज को पाना बिल्कुल आसान है, जैसे कहते हैं ना कि खुदा को पाना बहुत मुश्किल है, आप सभी को पता है ऐसे आसानी से नहीं मिल जाता, खुदा मिलता ही नहीं है पहली बात किसी को भी, पर उसकी रहमत रहती है ना सभी पे, लेकिन जितना मुश्किल खुदा को पाना है ना उतना ही आसान है शैतान को पाना। भाई साहब शैतान को पाना 1 मिनट में आप थोड़ी सी ज्यादा पूजा करोगे, थोड़ी देर में 5-10 मिनट में कुछ, तो वो आपके पास आ जाएगा, आपकी सारी की सारी विशेष पूरी हो जाएंगी, पर उससे छुटकारा पाना भाई साहब उतना ही ज्यादा मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। फिर तो वो समझ लो कि आप अपनी आपकी बॉडी आपके पास नहीं है, वो शैतान के पास ही है, आप अपनी जान अपने हाथों से खो बैठे हो। तो बाकी ये था आपकी क्या है इस बारे में राय कि जो हुआ कॉमनवेल्थ गेम्स में वो एक जानबूझ के की गई साजिश है या एक ओपनिंग सेरेमनी को इस तरीके से बड़ा चढ़ा के दिखाने के लिए था, तो हमें कमेंट्स में जरूर बताना गाइस। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।